बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आयशा एहतिशाम। सकूत कश्मीर को आज 1 साल बीत चुका। 5 अगस्त की सुबह मोदी सरकार ने कश्मीर में जो भयानक मंसूबाबंदी की, पूरे कश्मीर को महसूर बना लिया। रातों रात कर्फ्यू लगाकर घर घर फौज तैनात कर दी। जो भयानक प्लान मोदी ने बनाया, आज 1 साल गुजरने के बाद हमें यकीन है कि रात की जुल्मतों से एक नई सुबह का सूरज जरूर तुलू होगा। 5 अगस्त को कश्मीर की खुसूसी हैसियत पर शब खून मारते हुए मोदी ने कश्मीरियों पर नहीं, पूरे हिंदुस्तान ही नहीं, पूरी दुनिया से जो झूठ बोला, आज उसका भांडा फूट चुका है। कश्मीरियों से मोदी ने झूठ बोला कि अब कश्मीर में पैसों की रेल पेल होगी, अब तामीर और तरक्की का दौर कश्मीर में आएगा, अब गुर्बत खत्म होगी, बेरोजगारी एक बुरे सपने की तरह खत्म हो जाएगी। मोदी ने जो झूठ पिछले बरस कश्मीरियों से बोले, आज उनका 1 बरस बाद पोल खुल चुका है, क्योंकि 5 अगस्त 2019 के बाद से कश्मीर अमली तौर पर एक पुलिस स्टेट बन चुकी है। जुबानबंदी और हर तरह की पाबंदी कश्मीर में लगा दी गई है। मकबूजा कश्मीर में घुटन का सा माहौल है। मोदी ने कश्मीरियों को अंधों, बहरों और गूंगों की तरह जिंदगी गुजारने पर मजबूर करके रखा हुआ है। मोदी की फाशिस्ट हुकूमत ने कश्मीर को दुनिया का सबसे बड़ा जेल खाना बना दिया है। सियासी, सहाफती, सियाहती और मवासलाती नहीं, बल्कि तालीमी और आबादियाती मंजरनामे को भी तब्दील करने के लिए मोदी ने सफाकियत की हर हद को पार कर दिया है। कश्मीर में मुसलमानों की नस्लकुशी के एक ऐसा घिनौना मंसूबा तैयार किया गया है कि जिसके तहत खदशा है कि कश्मीर की मुस्लिम अक्सरियत को अकलियत में तब्दील कर दिया जाएगा। भारत वही कुछ कश्मीर में करना चाहता है जो फलस्तीन के साथ इसराइल ने किया है। आज कश्मीर सिसक रहा है, लेकिन पिछले 1 साल में अंदर ही अंदर जो लावा पक रहा है वो किसी भी वक्त आतिशफशां बनकर फट पड़ेगा और इंशाल्लाह बहुत जल्द कश्मीर की वादी को आज़ादी नसीब होगी। आज इस अहम तरीन मौके पर जब पूरे पाकिस्तान में भारत की सफाकियत और कश्मीर पर फौज कुशी की 1 साल मुकम्मल होने पर इस दिन जो यौम इस्तेसाल के तौर पर मनाया गया है, हमारे साथ आज हमने मदऊ किया है आज़ाद जम्मू कश्मीर के सरदार मसूद अहमद खान साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया प्रेसिडेंट साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए हमें। आज पाकिस्तान में कश्मीरियों के लिए यौम इस्तेसाल मनाया जा रहा है, क्या समझते हैं आप? 1 साल गुजर चुका है मिलिट्री सीज को, भारत के गासिबाना कब्जे को, और 1 साल बीत गया है कि जब भारत ने पूरे कश्मीर को जेल में जो है वो बदल के रखा हुआ है। इस पूरे 1 साल में क्या देखते हैं प्रेसिडेंट साहब कि कितना सफर जो है वो पाकिस्तान ने तय कर लिया है? देखिए, हमने बहुत कोशिश की, सिफाती महाज पे, सियासी महाज पे कामयाबियां भी हुई और उसके बाद दुनिया ने हमारा साथ भी दिया। आप याद कीजिए कि गुज़श्ता बरस जो है अगस्त, सितंबर, अक्टूबर में सारी दुनिया हमारे साथ खड़ी हो गई थी और उसमें पार्लियामेंट, ज़राए इब्लाग, थिंक टैंक्स जो है, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस, और पहली मरतबा जो है कश्मीरियों की आवाज़ जो है दुनिया के ऐवानों में सुनाई दी। और उसके अलावा ये है कि जो बड़े बड़े अखबारात थे उन्होंने जो है ऑपेड्स छापे कश्मीरियों के, उनकी रुदात सुनी, उनकी कहानी सुनी। तो उसके बाद जो है आपकी हुकूमत ने, आपकी रियासत ने जनरल असम्बली में जाके जो है इस मसले को उठाया और मैं उस वक्त सितंबर में वहाँ मौजूद था। तो जनरल असम्बली के बाहर भी तकरीबन 30,000 का मजमा मौजूद था जो सारी दुनिया से आए हुए थे और हिंदुस्तान के इन गैर कानूनी इक़दामात की मजम्मत कर रहे थे। तो कुछ पेशरफ्त हुई है ज़रूर, लेकिन ये है कि हिंदुस्तान ने भी जो है अपने जुल्म सितम या जो उसके गैर कानूनी इक़दामात थे उनकी रफ्तार बहुत ज़्यादा तेज़ कर दी है और लिहाजा हमें अपनी सियासी और सिफाती कोशिश को मज़ीद मौसर करने के लिए इजाफी इक़दामात करने होंगे। अच्छा प्रेसिडेंट साहब, पाकिस्तान ने एक नया नक्शा जारी किया, मैं आपसे ही जानना चाहूंगी कि जिसमें दिखाया गया है कि जो इलीगली ऑक्यूपाइड कश्मीर है, इंडिया ने जिसके ऊपर गासिबाना कब्जा कर रखा है, उसको हिस्सा दिखाया गया पाकिस्तान का जो ऑफिशियल नक्शा जारी हुआ है। क्या समझते हैं, क्या सिग्निफिकेंस है खास तौर पर इस मौके पर ये नक्शा जारी किए जाने की? मैं आपको वापस लिए चलता हूँ 1947 में। पाकिस्तान के बनने से पहले तकरीबन 1 महीना पहले 19 जुलाई 1947 को श्रीनगर में ऑल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के बैनर तले कश्मीरियों ने यह फैसला किया था कि पूरे का पूरा जम्मू कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा बनेगा। लेकिन हिंदुस्तान ने बड़ी मक्कारी से, चालाकी से, अय्यारी से जो है न सिर्फ महाराजा को बहलाया फुसलाया, उसे गुमराह किया, बल्कि अपनी फौज भेज के वहां कब्जा कर लिया। इधर से आज़ाद कश्मीर के लोग जो थे और गिलगित बल्तिस्तान, उन्होंने खुद जिहाद किया और उन्होंने इस खित्ते को आज़ाद करवा दिया।
اگر ہندوستانی قبضہ نہ کرتے تو یہ یہاں کے لوگ جو ہیں اور جموں و کشمیر مقبوضہ علاقے کے لوگ پورے کے پورے علاقے کو آزاد کروا دیتے اور پاکستان کے ساتھ ملحق کر دیتے. لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ اس وقت بھی ان کی یہی خواہش تھی, آج بھی ان کی یہی خواہش ہے. برہان وانی کی شہادت کے بعد جتنے شہیدوں کے جنازے ہوئے ہیں وہ انہوں نے پاکستان کے پرچم میں لپیٹ کر دفن کیے ہیں. اور جب وہاں یہ ماتم کے لیے لوگ آتے تھے یا اس کے بعد بڑے بڑے جو ماتمی جلوس ہوتے تھے تو اس میں جو نمایاں ترین رنگ ہوتا تھا وہ ہرا رنگ تھا جو پاکستان کے جھنڈے کا رنگ ہے. یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ جو نقشہ ہے یہ جموں و کشمیر کے لوگوں کے دلوں میں ہے, پاکستان کی یہ خواہش ہے. تو یہ نقشہ جو ہے جموں و کشمیر کے لوگوں اور پاکستان کے لوگوں کی خواہشات کا عکاس ہے, اور اس میں کئی اور چیزیں انہوں نے سمیٹ لی ہیں. مثال کے طور پر پچھلے سال جو ہے ہندوستان نے جب یہ اپنا نقشہ تبدیل کیا تھا اور اس کے بعد ایک جعلی نقشہ جاری کیا تھا جس میں انہوں نے مقبوضہ علاقے کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے یونین ٹیریٹریز بنا کے یعنی میونسپیلٹیز بنا کے ہندوستان کے ساتھ ضم کر دیا تھا, اور اس کے بعد لگے ہاتھوں انہوں نے ایک اور غیر قانونی قدم اٹھایا, اور وہ یہ تھا کہ انہوں نے گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کو بھی جو اپنی جغرافیائی حدود کا حصہ دکھایا. تو وہ انہوں نے کہا یہ اندرونی معاملہ ہے, یہ اندرونی معاملہ ہے, یعنی اس میں نہ کوئی سملہ کا ذکر, نہ کوئی لاہور ایکارڈ کا ذکر, نہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کا ذکر, نہ کشمیریوں کا ذکر, نہ ان کی رائے کا ذکر. تو جو پاکستان کا جھنڈا جو ہے وہ جاری ہوا ہے وہ عوام. پریزیڈنٹ صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو تمام اگریمنٹس جو آپ نے بیان کیے ہیں, مجھے یہ بتائیے گا کہ اب آپ کو کیا لگتا ہے دنیا کس حد تک سمجھ چکی ہے اس ہٹ دھرمی کو, اس بھارتی مظالم کو جو کہ ڈھائے جا رہے ہیں کشمیریوں کے اوپر, قانون کی خلاف ورزی کو, کسی بھی چیز کو خاطر میں لائے بغیر جو ہے بڑی ڈٹائی سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ یہ بھارت کا جو ہے وہ اندرونی مسئلہ ہے. دیکھیں ہندوستان کا کوئی جرم جو ہے وہ چھپا ہوا نہیں ہے, یعنی انہوں نے ہر قسم کی پابندیاں لگائی, سیکیورٹی لاک ڈاؤن کیا, اس کے بعد جو ہے انہوں نے کمیونیکیشن بلاکیٹ کر دیا, انہوں نے انٹرنیٹ کو بند کر دیا, نقل و حرکت جو ہے وہ ختم کر دی, باہر سے صحافیوں کو نہیں آنے دے رہے, اندر سے کوئی خبر باہر نہیں جانے دے رہے. لیکن اس کے باوجود دنیا کو پتہ ہے کہ ہندوستان کن جرائم کا ارتکاب کر رہا ہے. تو اور اس کی شہادتیں موجود ہیں, خود جو ہے بی بی سی نے, رائٹرز نے, سی این این نے, الجزیرہ نے, ٹی آر ٹی نے وہ ساری کی ساری شہادتیں اکٹھی کی ہیں, اور دنیا کے جو موقر جریدے ہیں اور اخبارات ہیں انہوں نے وہ شہادتیں اکٹھی کی ہیں. تو ہندوستان کا یہ بھیانک چہرہ چھپ نہیں سکا. لیکن اور جیسا کہ میں نے کہا کہ جو بین الاقوامی برادری نے ہمارا ساتھ بھی دیا, لیکن ایک المیہ بھی ہے, وہ یہ ہے کہ جنہیں لب کشائی کرنی چاہیے تھی انہوں نے نہیں کی. اور وہ کون تھے؟ وہ جو سلامتی کونسل کے مستقل ارکان تھے, وہ جو بڑی بڑی حکومتیں تھیں, طاقتور حکومتیں تھیں جو فیصلہ سازی کرتے ہیں, وہ ہندوستان کا اس لیے ساتھ دے رہے ہیں. اور ایک جو ہے ایک ہندوستان کے عدسے کے ذریعے وہ کشمیر کو دیکھ رہے ہیں یا کشمیر کی طرف دیکھ ہی نہیں رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہندوستان کے ساتھ ان کے جو ہے معاشی اور کمرشل مفادات وابستہ ہیں, یا ان کے اسٹریٹجک انٹرسٹ جو ہے ہندوستان کے ساتھ وابستہ ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ ہندوستان جیسے بڑے ملک کو وہ عالمی شطرنج جو ہے اس کی بساط پر ایک چین کے خلاف مہرے کے طور پر استعمال کریں گے. میں سمجھتا ہوں یہ ہندوستان ان کو دھوکہ دے رہا ہے. لیکن جن حکومتوں نے فیصلے کرنے تھے انہوں نے نہیں کیے. یعنی مطلب یہ ہے کہ پارلیمنٹس ہمارے ساتھ ہیں, ذرائع ابلاغ ہمارے ساتھ ہیں, لیکن جو حکومتیں ہیں, جو ان کے دفاتر خارجہ ہیں, ٹھیک ہے چین نے ہمارا ساتھ دیا ہے, ترکی نے دیا ہے, ایران نے دیا ہے, ملیشیا نے دیا ہے, چند مغربی ممالک نے ہمارا ساتھ دیا ہے, نارڈک کنٹریز نے ساتھ دیا ہے, لیکن یہ کافی نہیں ہے, کیونکہ یہ ممالک جو ہے فیصلہ سازی نہیں کر رہے ہیں. تو ہمیں فیصلے چاہیے کیونکہ کشمیر جل رہا ہے, اور جو ڈیموگرافک کمپوزیشن میں وہاں تیزی سے تبدیلی کی جا رہی ہے, شاید جو ہے 2 سال کے بعد وہ کشمیر ہی نہ رہے جس کا ہم دفاع کر سکیں, وہ کشمیر ہی نہ ہو جس کے حق خود ارادیت کی ہم بات کر رہے ہیں. تو اس لیے یہ ہے کہ میں یہ کہتا ہوں, بار بار آج کل دہرا ہوں کہ اب نہیں تو کبھی نہیں. لہٰذا ہمیں جو ہے
اپنی جدوجہد اور کوشش کی رفتار کو تیز کرنا چاہیے. یہ بڑے خطرناک عزائم ہے پریزیڈنٹ صاحب. اسی پوائنٹ کی طرف میں آنا چاہ رہی تھی کہ یہ جو مضموم مقاصد ہیں جس میں جنوسائیڈ ہے, نسل کشی کا جو سلسلہ ہے, اور اس کے علاوہ جو کشمیریوں کو کشمیر کے اندر ہی اقلیت بنانے پر جو بھارت تلا ہوا ہے, یہ ہم دنیا کو باور کرانے میں کسی طریقے سے کامیاب ہوئے ہیں کہ یہ جو چیز ہے یہ کشمیر کے اندر ہو رہی ہے اور یہ سراسر زیادتی ہے کشمیریوں کے ساتھ. میں تو سمجھتا ہوں کہ وہ پورے کے پورے کشمیر میں, جموں کشمیر میں جو مسلمان ہیں ان کو تباہ برباد کرنا چاہتا ہے, ان کو نیست و نابود کرنا چاہتا ہے, ان کو صفائے ہستی سے مٹانا چاہتا ہے. دس از کالڈ نسل کشی. یہ ایکسٹرمنیشن ہے. یعنی یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ جینوسائیڈ واچ کہہ رہی ہے کہ اس نے کہا کہ 10 مرحلے ہوتے ہیں, تو اس وقت 8ویں اور 9ویں مرحلے پہ کشمیر کھڑا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایکسٹرمنیٹ ہونے والا ہے. اور صرف جو ہے وہ مسلمان اکثریت کو اقلیت میں نہیں تبدیل کر رہے ہیں, ان سے تمام حقوق چھین رہے ہیں, ان سے ان کی نوکریاں چھین رہے ہیں, ان کی زمین چھین رہے ہیں, ان کا روزگار چھین رہے ہیں, اور ان کو بے دست و پا کر رہے ہیں. یہ ایک فضا پیدا کر رہے ہیں کہ وہ ہجرت پہ مجبور ہو جائیں اور ان کے کوئی حقوق نہ رہیں, تو کیونکہ وہ اسے ایک ہندو ریاست بنانا چاہتے ہیں. یہ سنگین ترین جرم ہے. یہ ایسا ہی جرم ہے جو ہٹلر کی نازی پارٹی نے کیا تھا جرمنی میں. یہ ایسا ہی جرم ہے جو اسرائیل نے غزہ کی پٹی میں اور مغربی کنارے میں کیا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم تو یہ سوچ رہے ہیں کہ جی آج اس نے جو ہے پچھلے 2-2.5 مہینے میں 4 لاکھ لوگ, 4 لاکھ ہندو جو ہیں باہر سے لا کر, ہندوستان سے لا کے یہاں آباد کر دیے ہیں, اور ان کو کشمیریوں کے حقوق دے دیے اور کشمیریوں سے ان کے حقوق چھین لیے. یہ 4 لاکھ سال کے آخر میں جو ہے تقریباً 1 ملین ہو چکے ہوں گے, اور اس کے بعد جو ہے 2 سال کے بعد یہ 2 ملین ہو چکے ہوں گے, 20 لاکھ ہو چکے ہوں گے, اور پھر پتہ نہیں اس میں کتنی اور تیز رفتاری وہ دکھائیں گے. تو یہ جو ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ کشمیریوں کو اپنے گھر میں بے گھر, اپنے وطن میں بے وطن کیا جا رہا ہے, اور اس کی مثال جو ہے 21ویں صدی میں نہیں ملتی. کچھ اس قسم کی مثالیں جو ہے ہمیں 20ویں صدی میں ملی تھی, جس کی وجہ سے ایک جنگ عظیم ہوئی تھی, بلکہ 2 جنگیں اس کے سلسلے میں لڑی گئی. اس وقت 9 آبادیاں تھیں, یہ جو مغربی ممالک تھے انہوں نے 9 آبادیاں بنائی ہوئی تھی. 21ویں صدی میں تو کوئی 9 آبادی نہیں تھی. تو یہ ایک 9 آبادی قائم کی جا رہی ہے. اس کو جو بین الاقوامی قانون کی اصطلاح میں اسے فورن آکوپیشن یا ایلین ڈومینیشن کہا جاتا ہے, جو ہندوستان ایک ایسا جرم ہے جو وہ کھلے بندو سرزد کر رہا ہے. بالکل پریزیڈنٹ صاحب, ہر طرح سے کوشش کی جا رہی ہے کشمیریوں کی آواز کو دبانے کی, ان کے اوپر جو ہے ظلم کی نئی داستانیں جو ہیں وہ رقم کی جا رہی ہے. آزادی کو ضرور سلب کیا جا رہا ہے, لیکن جذبہ آزادی جو ہے ایسا لگ رہا ہے کہ وہاں پر اس کو سلب کرنا جو ہے وہ ناممکن ہے بھارت کے لیے. اس کی ایک مثال را کے سابق چیف AS دولت, جنہوں نے ایک انٹرویو کے دوران یہ کہا کہ کشمیر میں جذبہ آزادی جو ہے اس میں ایک نئی تیزی انہوں نے محسوس کی ہے, اور شاید اس لہر کو روکنا جو ہے وہ بھارت کے لیے ناممکن ہو جائے گا. تو بڑا امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ ہے. دیکھیے میں یہ کہوں گا کہ کشمیری بہت مشکل میں ہیں, ان کی پاؤں میں زنجیریں ہیں, اور ان کی زباں بندی کر دی گئی ہے, اور ان کی معیشت تباہ کر دی گئی ہے. وہ کیا کر سکتے ہیں, لیکن اس کے باوجود وہ مزاحمت کر رہے ہیں, اور وہ ہندوستان سے نفرت کرتے ہیں, ہندوستان کو ایک قابض قوت سمجھتے ہیں. تو میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, یہ ایک قسم کی وارننگ ہے سب لوگوں کے لیے, اپنے لیے, دوسروں کے لیے, بین الاقوامی برادری کے لیے, کہ اگر ہم کچھ نہیں کریں گے, اگر بین الاقوامی برادری کچھ نہیں کرے گی, پاکستان کچھ نہیں کرے گا, آزاد کشمیر کچھ نہیں کرے گا, تو مقبوضہ کشمیر کے کشمیری تباہ ہو جائے. آزادی کا جذبہ ان میں ہے, کیونکہ گزشتہ صدی میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو نورمبرگ لاز تھے, جیسے کہ انہوں نے یہ لاز جو ہے پاس کیے ہیں 1935 میں, نورمبرگ لاز جو ہے وہ نافذ کیے گئے تھے جرمنی میں, نازی پارٹی نے کیے تھے. تو اس کا یہ انجام ہوا تھا کہ سب سے پہلے جو یہودی تھے یا رومانیز تھے یا ہنگیرینز یا پولز جو تھے, ان سب سے ان کی جرمن شہریت چھین لی گئی, یا اس کے بعد جو ہے ان سے جرمن شناخت چھین لی گئی. پھر ان کے کاروبار چھین لیے گئے تھے, پھر ان کو دیش نکالا دیا گیا, جو بچ گئے ان کو کانسنٹریشن کیمپس میں بھیج دیا گیا, اور پھر اس کے بعد جو ان کا ہولوکاسٹ ہوا
उनको जो है इन चैम्बर्स में डाल के, हॉलोकॉस्ट चैम्बर्स में डाल के उनको जलाकर राख कर दिया। मैं आपसे सब लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि कश्मीर में ये होने वाला ये नविश्ता दीवार है, क्योंकि एक पूरी नस्ल, पूरी कौम को ख़त्म करने के लिए हिंदुस्तान ने मनसूबाबंदी की हुई है। अमित शाह ने की हुई है, नरेंद्र मोदी ने की हुई है और मोहन भगवत ने की हुई है। मोहन भगवत जो है वो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का सदर है और वो 60 लाख दहशतगर्दों की तंजीम का सदर है। और उन सब लोगों के, वो लोग ये जो है मुंतकिल हो रहे हैं मकबूजा जम्मू एंड कश्मीर में, और अगर हम ना उठे तो कश्मीर तबाह हो जाएगा। और ये मैं आपको एक और भी बात बताऊं कि मुसलमान, हिंदुस्तान के मुसलमान तबाह होने वाले हैं, क्योंकि ये एक बहुत ही जो सफाकाना कुव्वत है, ये कफरीत है जो उठा है जो हिंदुत्व के नाम के ऊपर, और इसके कोई जो है, इसके पास कोई ज़ाब्ता अखलाक नहीं है, इसके पास कोई इंसानियत का कोई ज़ाब्ता नहीं है। तो इसलिए हम सब लोगों को बहुत मुतहर्रिक होने की ज़रूरत है, दुनिया को खबरदार करने की ज़रूरत है और दुनिया की मदद हासिल करने की ज़रूरत है। सही। अच्छा, खित्ते में अगर इस वक्त हम सूरत हाल को देखें, प्रेसिडेंट साहब और भारत के ताल्लुकात देखें खित्ते में, और भारत इस वक्त हम देख रहे हैं कि तन्हाई का शिकार हो चुका है। पाकिस्तान के साथ कभी ताल्लुकात अच्छे नहीं रहे। चीन ने धूल चटाई है गुलवान के अंदर। बांग्लादेश जो है वो बात नहीं करना चाहता। नेपाल ने गुड बाय कह दिया। अफगानिस्तान के अमन अमल से अब उसका कोई ताल्लुक नहीं। आपको लगता है कि इस वक्त जो खित्ते में भारत के ताल्लुकात हैं उसकी वजह से माहौल साजगार है कि मजीद इस दबाव को बढ़ाया जाए और दहाइयों से जो मसला चल रहा है कश्मीर का, उसके हल के लिए ये वक्त बेहतर हो सकता है? जी, भारत ने 3 जंगें छेड़ी हुई हैं। एक जो है वो हमसाया ममालिक के खिलाफ छेड़ी हुई हैं, उसमें सरफहरिस्त पाकिस्तान है और कश्मीरी हैं, और उसके बाद उसने चीन के खिलाफ जंग छेड़ी जहां उसे मुंह की खानी पड़ी और उसे शिकस्त और हजीमत का सामना करना पड़ा। लेकिन उसने नेपाल के खिलाफ, भूटान के खिलाफ, इसके श्रीलंका के खिलाफ, बांग्लादेश के खिलाफ भी जंग छेड़ी। तो इस इलाके में अफगानिस्तान के खिलाफ भी वो काम कर रहा है। तो ये जो है, ये मंजरनामा जो है, इसको अगर आप सामने रखें तो हिंदुस्तान यहाँ तन्हा है, लेकिन हिंदुस्तान के ताकतवर दोस्त भी हैं। अमेरिका है और उसके साथ जो है ऑस्ट्रेलिया, जापान, इसको एक ग्रुप एक है हिंदुस्तान ने बनाया हुआ है, उसे क्वाड कहते हैं। तो ये ममालिक उनके साथ हैं, क्योंकि ये सारे के सारे BRI या बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की मुखालिफत करते हैं, और उसी तनाजुर में वो चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी की हिंदुस्तान की खातिर मुखालिफत करते हैं। फिर जो मगरबी यूरोप के ममालिक हैं, क्योंकि वो अमेरिका के ज़ेरे क़यादत काम करते हैं, लिहाजा वो भी जो है वो हिंदुस्तान के करीब है। लिहाजा आप ये कह, रूस के भी हिंदुस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, तो आप ये नहीं कह सकते कि हिंदुस्तान तन्हा है। हिंदुस्तान यकीनन जो है इस नेबरहुड में तन्हा है। तो ये आपने सवाल पूछा कि क्या इस पस मंजर में हमें हिंदुस्तान के ऊपर दबाव बढ़ाना चाहिए। हिंदुस्तान के ऊपर हमें हर सूरत में दबाव बढ़ाना चाहिए। और ये जो ममालिक मैंने गिनवाए हैं, अमेरिका या मगरबी यूरोप के ममालिक या जो एशिया पैसिफिक के ममालिक जो हैं, ये अगरचे इस वक्त आज जो है हमारी मदद नहीं कर रहे, या इस्लामी ताउन तंजीम के चंद बड़े ममालिक जो है उनके हिंदुस्तान के साथ बड़े गहरे मरासम हैं, लेकिन हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। हमें दोबारा इनके पास जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ जुल्म हो रहा है, कत्लेआम हो रहा है, नस्ल खुशी हो रही है, और उनको आमादा करना चाहिए कि वो हिंदुस्तान के इन जराइम में शरीक न हों। तो आज आपने पूछा है कि क्या हमें दबाव डालना चाहिए, सिर्फ इन हालात की वजह से नहीं, या जो हिंदुस्तान की इस किस्म की जो रेशा दबानियां हैं उसकी वजह से नहीं, बल्कि हमारे ऊपर ये फर्ज आयद होता है कि कश्मीरियों को बचाएं नस्ल खुशी से, नस्ल ततहीर से, कत्लेआम से, और फिर जो उनकी ज़मीन के ऊपर इस तरीके से मुनज़्ज़म अंदाज में कब्जा किया जा रहा है, उनके हुकूक जिस तरीके से पामाल किए जा रहे हैं, इस वजह से हमारे ऊपर फर्ज आयद होता है कि हम जाएं और उनकी मदद करें। हमें भी किसी तौर जो है उनकी मदद करने से पीछे नहीं हटना चाहिए। बहुत शुक्रिया। प्रेसिडेंट आज़ाद जम्मू कश्मीर सरदार मसूद अहमद खान साहब हमारे साथ मौजूद थे। यौम इस्तेसाल पर खुसूसी गुफ्तगू कर रहे थे। बड़े इंपॉर्टेंट किस्म के मैसेज जो हैं वो उन्होंने आज अभी हमें दिए हैं। एक छोटा सा यहाँ पे ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो मुनीर अकरम साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, जो कि अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में अब किस तरीके से चीज़ें जो हैं वो आगे बढ़ेंगी, किस तरीके से वहाँ पर दुनिया इसको देख रही है, इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। एक ब्रेक के बाद साथ रहिए।
रहा है। कल पाकिस्तान ने नया सरकारी नक्शा जारी किया, जिसके बाद अगर मैं ये कहूं कि कश्मीर बन गया पाकिस्तान तो ये हरगिज भी गलत नहीं होगा। लेकिन अभी एक बहुत बड़ा काम करना बाकी है। कश्मीर से मोदी की नापाक फौज को निकाल बाहर करना और श्रीनगर में पाकिस्तान का परचम लहराना भी बाकी है, और यह काम अब अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म से ही मुमकिन है। पाकिस्तान अब कश्मीर के मामले पर अक़वाम मुत्तहिदा पर किस तरह से दबाव बढ़ाएगा कि जहां ये मामला खुद भारत लेकर गया, जिसके बाद बड़ी अय्यारी और मकारी से भारत ने पहले तो कश्मीर पर फौज कशी की और 1 साल पहले तमाम कानूनी और अखलाकी हदों को पार करते हुए कश्मीर का तशख़्ख़ुस तब्दील करने और अब कश्मीर में मुस्लिम नस्ल कुशी की मंसूबाबंदी भी की। अब पाकिस्तान नए सियासी नक्शे के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा में किस तरह से अपना केस लड़ने जा रहा है, इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए खुसूसी तौर पर हमें ज्वाइन किया है सीनियर सफारतकार हैं और अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब हैं मुनीर अकरम साहब। बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। मुनीर साहब, मुझे ये बताएगा कि अब ये जो नक्शा जारी किया गया है इसमें अब ऑफिशियली जो है वो पाकिस्तान ये क्लेम कर रहा है कि कश्मीर जो है वो पाकिस्तान का हिस्सा है। मैं जानना आपसे ये चाहूंगी कि क्या सिग्निफिकेंस क्या है और अब अक़वाम मुत्तहिदा में जिस तरीके से केस को उठाया जाएगा उसमें क्या तब्दीली आएगी आपके ख्याल में? ये कश्मीर का केस तो हमने उठाया हुआ है और सलामती काउंसिल में पिछले अगस्त से ये मसला वापस एक्टिव एजेंडा पर है और अभी भी हमारे फॉरेन मिनिस्टर साहब ने सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास बुलाया है। इंशाल्लाह आज इजलास शायद हो जाएगा, वो चौथी मर्तबा होगा। तो सलामती काउंसिल में यूनाइटेड नेशंस में तो हम उठा रहे हैं और उठाते रहेंगे। जो ये नक्शे हैं मेरे ख्याल में इसमें जो जाहिर किया गया है वो पाकिस्तानी जो ओरिजिनल पोजीशन हमारी थी वो ये थी कि कश्मीर, पूरा जितना कश्मीर है, जम्मू एंड कश्मीर, ये पाकिस्तान को एक्सीड करना चाहिए था और ये पाकिस्तान का हिस्सा बनना चाहिए था 1947 की पार्टीशन में। हमारी जो महाराजा साहब थे उनके साथ हमारी स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट थी और सिर्फ हमारे साथ थी, हिंदुस्तान के साथ नहीं थी। तो ये बिल्कुल जाहिर था कि प्रिंसिपल ऑफ पार्टीशन के तहत जम्मू और कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा होगा। तो अब हमने ये जो नक्शे निकाले हैं ये एक हमारी एस्पिरेशन है कि ये मकबूजा कश्मीर भी हमारा हिस्सा है और होगा इंशाअल्लाह। और ये एक जवाब भी है जो हिंदुस्तान ने अपनी अपोजिशन जो उन्होंने जो नक्शे छापे हैं वो बिल्कुल इलीगल हैं क्योंकि उनको कोई हक नहीं रहता है। एक्सेशन जो महाराजा के साथ उनकी एक्सेशन जो कहते हैं वो हमने कभी देखी नहीं है, साइंड कॉपी कभी नहीं देखी है। महाराजा के पास कोई इख्तियार नहीं था उस वक्त एक्सीड करने का हिंदुस्तान को। और फाइनली जो आर्टिकल हिंदुस्तान ने डाला था अपनी कॉन्स्टिट्यूशन में एज अ लीगल कवर फॉर कश्मीर एक्सेशन, जो 370 आर्टिकल था जिसके तहत उन्होंने प्रॉमिस किया था कि हम ऑटोनॉमी देंगे और सिर्फ फॉरेन अफेयर्स, डिफेंस और करेंसी पे हम इख्तियार होगा सेंट्रल गवर्नमेंट का, वो 370 जो आर्टिकल था वो भी निकाल दिया। तो अब उसके बगैर तो हिंदुस्तान की खुद की जो लीगल केस है वो भी खत्म कर दिया है और बिल्कुल अभी तो सिर्फ एक नेकेड ऑक्यूपेशन है जिसकी कोई लीगल बेसिस है ही नहीं इस वक्त। सही। तो इस अच्छा मुनीर अकरम साहब, मुझे ये रहेगा कि अब जबकि नक्शा जारी हो चुका है तो इसका एक पहलू ये भी हो सकता है कि अब पाकिस्तान भी ये क्लेम करेगा कि ये अब कश्मीर वाला वो मामला नहीं, अब पाकिस्तान का भी ये अंदरूनी मामला है। जी पाकिस्तान, ये कश्मीर हम कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान का यह हिस्सा है, पार्टीशन के प्रिंसिपल के तहत होना था और ये होगा। और जो हमारी ये बिल्कुल हमें बिल्कुल इत्मीनान। अच्छा मुझे ये बताइए कि अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में इस वक्त जो कश्मीर का केस है किस तरह से दुनिया उसको देख रही है या उसकी इंटेंसिटी को समझ रही है मुनीर साहब? वहाँ इसकी खिलाफ वर्जी हो रही है,
جو آپریشن ہو رہا ہے اور جو سینٹیمنٹ ہے کشمیریوں کا آزادی کے لیے، یہ لوگوں کو پتہ نہیں تھا دنیا میں. تو ہم نے پوری دنیا میں یہ پھیل کر ہم نے ایجوکیٹ کیا کہ یہ لیگل کیس ہے، یہ حقیقت ہے. سمپتھی کشمیر اور کشمیری عوام کے ساتھ سمپتھی بہت ہے، پاپولر لیول پر ہے، سول سوسائٹی میں ہے، کافی کانگریس اور لیجسلیچرز ہیں وہاں بھی ہے. پر اب جو سب میں بڑا مسئلہ ہے کہ کچھ ایسی طاقتیں ہیں دنیا میں جو ہندوستان کی حمایت کرتی ہیں، اور اس وجہ سے جو ایکشن لینے کی ضرورت ہے، جو امپلیمنٹیشن ایکشن سلامتی کاؤنسل لے سکتا ہے، جو یونائٹڈ نیشنز لے سکتا ہے، اس میں رکاوٹ ہے ان کی پوزیشنز کے وجہ سے. تو اب ہم نے اس کے اوپر کام کرنا ہے، لوگوں کو کنونس کرنا ہے کہ جی آپ نے کشمیریوں کی ہمدردی کرنی ہے اور ان کے حقوق ہیں ان کو ماننا پڑے گا. بالکل منیر صاحب، بہت زیادہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، صریحاً قانون کی انسانی حقوق کی جو پامالی ہے وہ ہو رہی ہے. دو بڑے اہم نقطے ہیں اس میں. ایک تو جینوسائیڈ کے حوالے سے نسل کشی جو بھارت کر رہا ہے، وہاں پر مسلمانوں کو شہید کیا جا رہا ہے. پھر دوسرا ڈیموگرافکس جو چینج کیے جا رہے ہیں اور کشمیریوں کو کشمیر کے اندر ہی اقلیت بنانے کی جو مذموم کارروائی ہو رہی ہے. مجھے یہ بتائے گا کہ ہم ان دونوں نقطوں کے اوپر کتنا فوکس کر رہے ہیں اور دنیا کو یہ باور کرا رہے ہیں کہ یہ چیزیں بھی وہاں پر ہو رہی ہیں جو کسی طور بھی قابل قبول نہیں ہے. ایک اہم نقطہ ہے کہ ہندوستان کا جو پلان ہے، جس کو یہ بی جے پی اور آر ایس ایس والے جنہوں نے ان پلان کو کہا ہے فائنل سولوشن آف کشمیر، اور فائنل سولوشن کا یہی ارادہ ہے کہ کشمیر میں بھرپور جو ہندو انڈینز ہیں ان کو بھرا جائے اور کشمیر کی جو پاپولیشن ہے اس کو مسلم میجورٹی سے ہندو میجورٹی بنایا جائے. یہ ان کا آبجیکٹو ہے. تو یہ ہم ظاہر کر رہے ہیں. اس کی اپوزیشن بھی ہے کافی، اور یہ جنیوا کنونشنز کی خلاف ورزی ہے اور شاید جینوسائیڈ کنونشن کی بھی یہ خلاف ورزی. بہت شکریہ منیر اکرم صاحب. اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب اٹھایا جا رہا ہے اس مسئلے کو اور دنیا کو یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم کو استعمال کرتے ہوئے کہ صریحاً خلاف ورزی ہو رہی ہے انسانی حقوق کی. دنیا کی توجہ مبذول کرانے کا سلسلہ جو ہے وہ اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم سے بھی پاکستان کے جو نمائندگان وہاں پر موجود ہیں ان کی طرف سے جاری ہو. ساری ایک چھوٹا سا بریک لیں گے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو سابق سفیر اشرف جہانگیر قاضی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. دنیا کو کیا اب بھی نہیں پتا چلا جو پچھلے کچھ مہینے کا لاک ڈاؤن دنیا نے برداشت کیا اور پھر اس کی چیخیں نکل گئیں کہ اب بھی نہیں پتا چلا کہ کتنی اذیت میں ہے پچھلے ایک سال سے کشمیری؟ کیونکہ وہاں تو کوئی سمپل لاک ڈاؤن نہیں ہے، وہاں تو ملٹری سیج ہے، وہاں تو غاصبانہ قبضہ ہے. کس طرح سے اب دنیا دیکھ رہی ہے اس کو اور کس طریقے سے ہم ان کو باور کرا رہے ہیں کہ وہاں پر ظلم ہو رہا ہے. اسی پر بات کریں گے. ایک بریک کے بعد ساتھ رہیے. کشمیر میں مودی کی سفاقیت کا ایک سال مکمل ہو چکا اور بھارتی فوجوں نے ظلم و بربریت کی تمام حدیں پار کر دیں. عالمی تنظیموں اور بڑی طاقتوں کی طرف سے اس بدترین استحصال پر کیوں وہ رد عمل نہیں دکھایا گیا جو مسلمانوں کے خلاف اکثر دیکھنے میں آتا ہے؟ کیا وجہ ہے؟ وہ بڑے ممالک جو تہذیب یافتہ ہونے کے دعوے دار ہیں کشمیر میں انسانیت سوز مظالم پر گونگے بہرے آخر کیوں بنے ہوئے ہیں؟ آخر کب تک کشمیر میں بھارت کشمیریوں پر یوں ہی ظلم جو ہے وہ ڈھاتا رہے گا؟ کشمیر پر پاکستان کی سفارتی جنگ اب کس موڑ پر ہے؟ اسی حوالے سے سینئر سفارتکار جہانگیر اشرف قاضی صاحب نے ہمیں جوائن کیا. بہت شکریہ قاضی صاحب شو میں جوائن کرنے کے لیے. آج 5 اگست ہے، ایک سال مکمل ہو چکا ہے ملٹری سیج کو، غاصبانہ قبضے کو، اور یہ کوئی عام لاک ڈاؤن نہیں. پچھلے کچھ مہینے دنیا نے لاک ڈاؤن کو ضرور وٹنس کیا اور پھر ہم نے دیکھا ہے کہ چیخیں نکل گئی لوگوں کی. کیا اب بھی نہیں دنیا کو سمجھ میں آتا کہ کس کرب سے گزر رہے ہیں کشمیری، کس اذیت کا شکار ہیں؟ کہ اپنے پرائیورٹیز ہیں، ان کے اپنے مفادات ہیں. وہ 70 سال سے یہ بالکل واضح ہے ہم پر، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. کشمیر کے بارے میں وہ سب کچھ جانتے ہیں کہ انڈیا کیا کر رہا ہے وہاں مقبوضہ کشمیر میں، لیکن ان کے لیے ہندوستان کی اپنی اہمیت ہے. وہ اپنے مفاد کو دیکھ کر اپنی پالیسی بناتے ہیں. تو اس لیے پاکستان کی کوششیں آپ کو جاری رکھنی ہیں. اور اب ہم جو یوم استحصال کو منانے جا رہے ہیں،
ये नाम भी अजीब सा नाम हमने चुन लिया, क्योंकि इस्तेसाल तो गरीबों का हर रोज होता है, उसमें तो ये कोई मखसूस कश्मीर का जो मसला है उससे तो नहीं है। या तो कहें यौम इस्तिबदाद, या तो कहें आगाज नस्ल खुशी, या आगाज कत्लेआम दर कश्मीर, कोई ऐसा ठीक सा नाम हो ताकि इस्तेसाल का कोई मतलब ही नहीं है, मींस एक्सप्लॉयटेशन। एक्सप्लॉयटेशन तो हर मुल्क में होना, गरीबों का, अमीर जो पड़े हैं और जो उमरा हैं वो सारे करते हैं। ये तो एक मीनिंगलेस नाम है। मुझे ये बताइएगा कि किस तरीके से हमारी जो पॉलिसी है उसमें क्लैरिटी आ सकती है, बेहतरी आ सकती है। आपने कहा कि दुनिया के जो है वो अपने मफादात हैं, फिर हम देख रहे हैं कि भारत किस तरीके से नेगेटिव इमेज बिल्डिंग जो है वो करने की कोशिश कर रहा है। फैटफ में हम देखें तो हम एक डिफेंसिव पोजीशन के ऊपर हैं, और जब हम अपना केस ऑब्वियसली लेकर जाते हैं दुनिया के सामने, तो वो जो नेगेटिव इमेज बिल्डिंग है वो उसकी राह में हायल होती है। लिए आपको रिफॉर्म्स करने की जरूरत है, फैसला करना होगा, हिम्मत और हौसला आपके पास होना होगा। इतने सालों से हम ग्रे लिस्ट पे रहे हैं, पहले तो हम 2-4 दफा मतलब शायद ब्लैक लिस्ट भी पर रहे हैं कुछ अरसे के लिए। इस जंजाल से निकलने के लिए हमें अंदरून पाकिस्तान फैसले करने होंगे। आसान नहीं होंगे वो फैसले, क्योंकि उनके मुखालिफिन बहुत होंगे। करना होगा हमें, उसमें हिम्मत की जरूरत है, उसमें सिंसेरिटी और संजीदगी की जरूरत है। फैटिफ का लिस्ट पड़ेगा तो कौन आपको सपोर्ट करेगा, फाइनेंशियली कौन आपको लोन देगा, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के साथ आपका तावन नामुमकिन हो जाएगा। तो फैटिफ से तो निकलना ही निकलना है। ये तो कश्मीर से इसका बराह रास्त ताल्लुक भी है और नहीं भी है। और जहां तक कश्मीर की बात है, मैं आपसे वाज़ेह करना चाहता हूँ कि आपके 2 ट्रैक पॉलिसी होनी चाहिए। एक होनी चाहिए कि हम हिंदुस्तान के साथ बात करने के लिए तैयार हैं, हर कुछ करने के लिए तैयार हैं। मोदी साहब कुछ भी कहें, हम पीस और अमन के लिए और कश्मीरी हकूक के लिए बहुत कुछ करने के लिए तैयार हैं। लेकिन, और 100 दफा लेकिन, अगर वो कत्ले आम और नस्ल कुशी की तरफ बढ़ जाते हैं और बढ़ रहे हैं, तो फिर पाकिस्तान जो है अपनी पूरी ताकत के साथ हिंदुस्तान के रास्ते में खड़ा हो जाएगा। जब दुनिया पर ये हकीकत वाज़ेह हो जाएगी, तब वो अपनी पॉलिसी पे नजरसानी करेंगे, वैसे नहीं करेंगे। सही, बहुत शुक्रिया। अशरफ जहांगीर काजी साहब हमारे साथ मौजूद थे, साबिक सफीर। मोदी की इंतहा पसंदी अपने अरूज पर पहुंची, इस्तेसाल जो है उसने इंतहाओं को छुआ, और इतनी फौज के बावजूद कश्मीरियों का हौसला देखिए कि आज़ादी के लिए तड़प जो है वो कम नहीं हो सकी। मोदी को इसकी वजह जान लेनी चाहिए, मोदी को जान लेना चाहिए कि वो जो कर सकता है कर ले। कश्मीर कभी किसी काफिर को मिल ही नहीं सकता, क्योंकि याराने जहां कहते हैं कश्मीर है जन्नत, जन्नत किसी काफिर को मिली है ना मिलेगी। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर खत्म होता है। आपसे इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी। ख्याल रखिए अपना। अल्लाह हाफ़िज़।